अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद जुल्करनैन और अपने यूट्यूब चैनल नो साइड के साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इस दफा 2024 के इलेक्शन के अंदर एक अच्छा यहाँ पर एक माहौल बनाया हुआ है। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब यहाँ पर मुसलसल अपनी कैंपेन कर रहे हैं, वो जलसे कर रहे हैं। इस दफा ज्यादातर जलसे वो पंजाब के अंदर कर रहे हैं। जो ये मैं बहुत दफा अपने व्लॉग्स के अंदर कहता रहा हूं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को अगर गवर्नमेंट के हवाले से वो सीरियस है तो पंजाब को उनको अपना बैटल ग्राउंड बनाना पड़ेगा। इस दफा बिलावल भुट्टो जरदारी साहब एक बेहतर और अच्छी प्लानिंग के साथ पंजाब के अंदर आए हैं। पंजाब के एक हल्के के अंदर, लाहौर के अंदर वो खुद यहाँ पर इलेक्शन भी कंटेस्ट कर रहे हैं। इसी वजह से वो यहाँ पर इलेक्शन कंटेस्ट कर रहे हैं ताकि वो लाहौर के अंदर, पंजाब के अंदर बैठ कर वो सियासत कर सके। दूसरा, यहाँ पर जो मुख्तलिफ जलसे हो रहे हैं हर दूसरे दिन, तीसरे दिन, अगले दिन, रोजाना की बुनियाद पर, जहाँ जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो एक्टिविटी है उस वजह से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने पंजाब के अंदर एक अच्छी जिसको कहते हैं धूम मचाई हुई है। फिर मीडिया के ऊपर उनको एक बेहतरीन, पहली दफा हम देख रहे हैं, पहले 2-3 मुसलसल इलेक्शंस के अंदर उनको इग्नोर किया जा रहा था मीडिया की तरफ से। इस दफा उनको मीडिया के अंदर फुल कवरेज दी जा रही है। जहां पर भी बिलावल साहब जलसा करते हैं, उनको लोग यहाँ पर कार्नर मीटिंग्स करते हैं तो उनको यहाँ पर पूरा टाइम दिया जा रहा है। तो इसलिए फिर यहाँ पर थोड़ी बहुत जो मशीनरी है वो भी टू बी फ्रैंक यहाँ पर उनको उनका वो साथ दे रही है। आज इस हवाले से हमने पंजाब के जितने भी बेहतरीन हल्के हैं जहां पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस दफा एमएनए की सीट जो है वो निकालने की पोजीशन में हो सकती है, उस हवाले से हमने एक सीरीज स्टार्ट की है जिसका टाइटल हमने रखा है पार्टी के पंजाब के मजबूत हल्के। उसकी 2 एपिसोड मेरे चैनल के ऊपर अपलोड हो चुकी है। तीसरी जो एपिसोड है वो आज हम आपको मैं तस्करा करूंगा। 3 बुनियादी एमएनए के हल्के हैं जहां पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस दफा एक अच्छी और बेहतर पोजीशन के अंदर मौजूद रहेगी। ये जो पहला हल्का है उसको थोड़ा सा हम स्टार्ट करते हैं। ये पहला हल्का है जी NA58 का, ये चकवाल का हल्का है। यहाँ पर पिछली दफा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट के ऊपर जुल्फकार दौला साहब जो है वो यहाँ पर एमएनए मुंतखब हुए थे, लेकिन जुल्फकार दौला साहब 9 मई के वाक़े के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ कर अब वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अंदर शामिल हो चुके हैं। यहाँ पर अब वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के एक कैंडिडेट के तौर पर यहाँ पर इस दफा इलेक्शन कंटेस्ट कर रहे हैं। इस सीट के ऊपर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का अपना 25 से 30 हजार का वोट बैंक मौजूद है। 25 से 30 हजार वोट बैंक जो जुल्फकार दौला साहब है उनका अपनी बिरादरी का, अपने उनके धड़े का यहाँ पर वोट बैंक भी है। तो यहाँ पर क्योंकि हम देखते रहे पंजाब के अंदर जितने भी हल्के होते थे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी 5 से 8 हजार, 10 हजार से ऊपर नहीं जाती थी, लेकिन इस दफा इनकी बेहतर पोजीशन जो है वो जब भी स्टार्ट करते हैं उनके कैंडिडेट, ऐसा समझे वो 25 से 30 हजार उनके पास वोट बैंक मौजूद होता है। पीपल्स पार्टी का वोट बैंक जो है वो बड़ा है बिलावल भुट्टो जरदारी की यहाँ पर एक एक्टिव सियासत की वजह से। इस सीट के ऊपर भी क्योंकि यहाँ पर उनका मुकाबला कुछ ज्यादा तगड़े लोगों के साथ है, उनका यहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो चौधरी अयाज अमीर साहब है, सहाफी जो दुनिया न्यूज के ऊपर प्रोग्राम करते रहे हैं, उनके साथ यहाँ पर मुकाबला है। और तीसरे जो कैंडिडेट है मुस्लिम लीग नून के जनाब मेजर रिटायर ताहिर इकबाल साहब, उनके साथ। लेकिन इन तीनों के दरमियान एक अच्छा मुकाबला है। गो के अभी तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जुल्फकार दौला साहब जो वो तीसरे नंबर के ऊपर मौजूद है, लेकिन वो इस हद तक वो अब कैंडिडेट जरूर है कि आप उनको कोई भी बंदा एनालिसिस करते हुए उसको इग्नोर नहीं कर सकता। तो इस सीट के ऊपर एक अच्छा मुकाबला और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की इस सीट के ऊपर एक नजर होगी कि इस सीट के ऊपर उनका नतीजा क्या निकलता है। दूसरा जो हमारा हल्का है आज का पीपल्स पार्टी के हवाले से वो NA 181 का हल्का है। ये NA 181 का वो हल्का है जहां पर सरदार बहादुर खान सैयद साहब का MNA जो है वो इस दफा इलेक्शन कंटेस्ट कर रहे हैं। बहादुर खान सैयद ने इसी सीट के ऊपर 2008 के अंदर यहाँ पर वो MNA रह चुके हैं। 2013 के अंदर वो हार चुके हैं जनाब फैजल हसन सवाग के साथ। फिर 2018 के अंदर वो जनाब अब्दुल मजीद नियाजी से ये सीट MNA की हार गए थे। इस दफा क्योंकि अब्दुल मजीद नियाजी साहब जो है वो यहाँ से रूपोश है 9 मई के वाक़े के बाद से, अब इस सीट के ऊपर उनकी मिसेज जो है मिसेज एम्बरीन अब्दुल मजीद नियाजी वो इस दफा इस सीट के ऊपर इलेक्शन कंटेस्ट कर रही है। तो इसलिए इस सीट के ऊपर क्योंकि अब्दुल मजीद नियाजी है नहीं खुद, तो यहाँ पर सरदार बहादुर खान सैयद का एक फेयर चांस मुझे लग रहा है, एक अच्छा चांस इस दफा लग रहा है कि वो ये सीट जीतने की पोजीशन के अंदर मौजूद है। यहाँ पर उन्होंने मुस्लिम लीग नून के ही एक MPA के साथ इलाहा किया हुआ है, जो बशारत रंधावा साहब है, उनके साथ इन्होंने इलाहा कर लिया है। और खुद जो नून लीग के अपने वो है MNA है फैजल हसन समाज साहब, उन्होंने एक आजाद के साथ जनाब कैसर मक्सी के साथ उन्होंने अपना
الحاق کیا ہوا ہے. تو یہاں پر ایم پی کے حوالے سے ایک ذرا جس کو کہتے ہیں کہ گڈ موڈ سچویشن ہے. لیکن اصل بات یہ ہے کہ یہاں پر جو ایم این ایز ہے وہ کوشش یہ کر رہے ہیں پارٹی وہ یہاں پر ہفتہ 10 دن کمپین کے بعد ان کو پتہ یہ چلا کہ ان کے جو یہاں پر گروپ ہے ان کے جو ونگز ہیں وہ تھوڑا کمزور ہیں، بلکہ جو ایک اور ونگ ہے وہ زیادہ بہتر ہے. تو اس لیے وہ اپنے حوالے سے، اور پارٹی بھی ان کو گو ہیڈ دے دیتی ہے، آپ ایم پی کی سیٹ کے اوپر کوئی مسئلہ نہیں ہے، زیادہ آپ توجہ دیں نون لیگ جو ایم این اے کا حلقہ ہے اس کے اوپر. تو اس لیے یہاں پر دونوں پارٹیوں نے آپس میں تبدیلی کی ہے، ایک آزاد کی طرف چلا گیا اور ایک نون لیگ کی طرف چلے گئے ہیں. اس سیٹ کے اوپر بہادر خان سید اب جو ہے وہ پہلے پوزیشن کے اوپر موجود ہے. عبد المجید نیازی صاحب خود موجود نہیں تھے، اب ان کے بیٹے جو ہے ان کے یہاں پر آنے کی وجہ سے یہاں پر مقابلہ زیادہ سخت ہو گیا ہے. پہلے یہاں پر بہادر خان سید کو زیادہ آسانی سے میں یہ سمجھتا تھا کہ اس سیٹ کو وہ جیت جائیں گے، کیونکہ کمپین بالکل نہ ہونے کے برابر تھی پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کی. لیکن جب سے ان کے بیٹے عبد الرحیم نیازی خان صاحب ہیں، وہ جب سے یہاں پر آئے ہیں انہوں نے بہت بڑے کارنر میٹنگز کی ہیں. وہ لوگوں کو دھواں دار، وہ دن رات وہ بالکل بغیر آرام کیے وہ یہاں پر کمپین کر رہے ہیں. ان کا جو سوشل میڈیا ہے اب وہ ایکٹیو ہو چکا ہے، ان کے لڑکے یہاں پر ایکٹیو ہو چکے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کے لوگ لیا کے جو ہے وہ اس سیٹ کے حوالے سے بڑے ایکٹیو ہو چکے ہیں. تو اس لیے اس سیٹ کے اوپر پہلے جو بہادر خان سید بڑی اچھی اور بہتر پوزیشن میں تھے، اب عبد الرحیم نیازی کے آنے کی وجہ سے اس سیٹ کے اوپر ایک اچھا اور تگڑا مقابلہ ہوگا. لیکن پاکستان پیپلز پارٹی کو یہاں پر میرا اپنا یہ خیال یہ ہے کہ اس سیٹ کے اوپر ایک اچھی امید رکھنی چاہیے سردار بہادر خان سید سے. اس ولاگ کے اندر جو آخری اور تیسرا ہمارا ایم این اے کا حلقہ ہے جس کے اوپر پاکستان پیپلز پارٹی کی پوزیشن بہتر ہے، یہ ہے بھاولپور کا ایک حلقہ ہے این اے 166 166. یہ وہ حلقہ ہے جہاں پر علی حسن گیلانی اس دفعہ مقابلہ کر رہے ہیں. پچھلی دفعہ علی حسن گیلانی جو ہے وہ سمیع الحسن گیلانی سے یہاں پر ہار گئے تھے. سمیع الحسن گیلانی جو ہے وہ تھوڑا اس کے بارے میں بتا دیتا ہوں. سمیع الحسن گیلانی کو پچھلی دفعہ پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے ٹکٹ ملا تھا اور وہ یہ ان کے ٹکٹ کے امیدوار تھے، ٹکٹ کے اوپر جیت گئے تھے. لیکن عمران خان صاحب کے خلاف جب نو کانفیڈنس موشن آئی تو سمیع الحسن گیلانی صاحب بھی انہی لوگوں میں شامل تھے جنہوں نے عمران خان صاحب کو چھوڑ کر پی ڈی ایم کا حصہ بن گئے تھے. اسی وجہ سے وہ اب جب ٹکٹ کی باری آئی تو سمیع الحسن گیلانی نے مسلم لیگ نون سے اپنا یہ ٹکٹ مانگا ہے. تو نون لیگ نے یہاں پر ان کو اپنا ایک امیدوار یہاں پر بنا کر بھیجا ہے. سمیع الحسن اور علی حسن گیلانی کا ہی یہاں پر ایکچولی اصل مقابلہ ہوتا ہے. لیکن یہاں پر اب جو ہے سمیع الحسن گیلانی کے ساتھ مسئلہ یہ ہے، پچھلی دفعہ ان کے ساتھ جو 35 سے 40 ہزار ووٹ بینک جو پاکستان تحریک انصاف کا تھا وہ اب نہیں ہے. انہوں نے یہاں پر اپنا ہی یہاں پر کینڈیڈیٹ کھڑا کیا ہے. کمل شوزیب صاحبہ جو ہے ان کی جو پچھلی دفعہ ایم این اے تھی مخصوص نشست کے اوپر، وہ اس دفعہ ڈائریکٹ یہاں پر الیکشن کنٹیسٹ کر رہی ہے. تو پاکستان تحریک انصاف کا بالکل ووٹ جو ہے وہ سمیع الحسن گیلانی کے کھاتے میں ایک ووٹ بھی مجھے نہیں لگتا اب جائے گا. تو یہاں پر اس لیے علی حسن گیلانی کے لیے مسئلہ یہی تھا کہ سمیع الحسن گیلانی کو کوئی ایک نئی پارٹی آ کر ان کو 25 سے 30 ہزار 40 ہزار جب ووٹ دے دیتی تھی تو علی حسن گیلانی جو ہے وہ پیچھے چلے جاتے تھے. تو اب کے بار یہ اس صورتحال میں وہ برابر ہے. لیکن کیونکہ یہاں پر سمیع الحسن گیلانی یہاں پر پہلے حکومت میں رہے ہیں تو ان کے حوالے سے مسائل ہیں، لوگ ان سے گلہ بھی کرتے ہیں. یہ آپ پہلے ایک پارٹی میں تھے، پھر وہاں سے نکلے، پھر وہاں میں چلے گئے، اب دوبارہ سے آپ نے پارٹی تبدیل کر لی ہے. لیکن اس کے مقابلے میں علی حسن گیلانی جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے ہے تو ان کو ان سوالات کا سامنا نہیں کرنا پڑ رہا علاقے کے اندر اور حلقے کے اندر. تو اس سیٹ کے اوپر بھی اس دفعہ پاکستان پیپلز پارٹی کی پوزیشن بہتر ہے اور علی حسن گیلانی اب کے بعد اس سیٹ کے اوپر پہلے نمبر کے اوپر موجود ہے. سمیع الحسن گیلانی کا یہاں پر میرا نہیں خیال کہ وہ مقابلہ کر پائیں گے. ہو سکتا ہے یہاں پر پاکستان پیپلز پارٹی یا پھر جو بہاول عباسی صاحب ہے وہ یہاں پر ایک بہتر پوزیشن میں آ جائے تو اور بات ہے. علی حسن گیلانی ابھی تک کی پوزیشن کے مطابق اس سیٹ کے اوپر ایک اچھے اور بہتر کینڈیڈیٹ ہے. انشاءاللہ نئی ایپیسوڈ کے ساتھ نئے کچھ حلقوں کے انالیسس کے ساتھ جس میں پاکستان پیپلز پارٹی کی پوزیشن بہتر ہے وہ آپ کے ساتھ میں شیئر کروں گا. یہ تقریباً ٹوٹل 7 سیریز ہے، 7 ایپیسوڈز ہیں ہماری جس کے اندر ہم پاکستان پیپلز پارٹی کے مختلف حلقوں کے حوالے سے بات کر رہے ہیں. یہ آج ہم نے تیسرا حلقہ کیا ہے، تیسرا ہمارے ایپیسوڈ تھی. باقی اور 4 بھی ہیں وہ انشاءاللہ اگلے 1 سے 2 دن میں ہمارے چینل کے اوپر اپلوڈ ہو جائیں گی. دیکھتے رہیے میرے چینل کو. اگر اپنی رائے کا اظہار کرنا چاہیں پلیز ضرور کیجیے کمنٹ میں. آپ کا کمنٹ ہمارے لیے بہت ویلیویبل ہے. انشاءاللہ آپ کے ساتھ پھر بات چیت ہوگی. دیکھتے رہیے نو سائیڈ. تھینک یو سو مچ.